अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना के स्कूल्स में कोरोना का दाखिला, स्कूल प्रिंसिपल की हुई मौत और 3 टीचर्स मुतासिर। हैदराबाद से लंदन का सफ़र, अब सिर्फ 9 घंटों में एयर इंडिया की नॉन स्टॉप परवाज का आगाज। हैदराबाद में कमसिन लड़की की इस्मत रेजी व कत्ल में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार। और गुजरात के वज़ीर आला विजय रूपानी ने दिया इस्तीफ़ा। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना के कई अजला में स्कूल्स में कोरोना वायरस के फैलने की इत्तलात मौसूल हो रही हैं, जिसकी वजह से स्कूल इंतज़ामिया, तलबा और सरपरस्तों में तशवीश पाई जा रही है। ज़िले नलगुंडे में वाक़ सेंट अल्फोंसस हाई स्कूल में कोरोना वायरस का केस मंजर-ए-आम पर आया है। उस स्कूल के 3 असातिज़ा बिशुमूल प्रिंसिपल जॉर्ज जोसेफ की रिपोर्ट मुस्बत आई। इलाज के दौरान प्रिंसिपल जॉर्ज जोसेफ की कोरोना की वजह से मौत वाक़ हो गई। मुतासरा टीचर्स का इलाज जारी है। जो लोग शमशाबाद एयरपोर्ट से बराह रास्त लंदन जाना चाहते हैं, वो अब सिर्फ 9 घंटों में अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे। उसके लिए एयर इंडिया ने आज से नॉन स्टॉप परवाज़ें शुरू की हैं। ये परवाज़ें हैदराबाद से बराह रास्त लंदन को हफ्ते में 2 मरतबा पीर और जुमा को दस्तियाब हैं। एयर इंडिया के ओहदेदारों ने बताया कि शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना होने वाली एयर इंडिया की नॉन स्टॉप परवाज़ सिर्फ 9 घंटे में लंदन के हिथरो हवाई अड्डे पर पहुंचेगी। उससे उन मुसाफिरों का ख्वाब पूरा हुआ जो तवील अरसे से बराह रास्त परवाज़ों का इंतज़ार कर रहे थे। एयर इंडिया के ओहदेदारों और शमशाबाद GMR एयरपोर्ट के ओहदेदारों के मुताबिक आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और करीबी रियासतों के मुसाफिर भी इस सर्विस से फ़ायदा उठा सकेंगे। सैदाबाद सिंगारेनी कॉलोनी में कमसिन बच्ची की इस्मत रेजी और कत्ल की वारदात में मुलविस मुलजिम को सिटी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बावसूख ज़राए से पता चला है कि मुलजिम राजू ज़िले यदाद्री भुवनगिर में छुपा हुआ था। सिटी पुलिस की खुसूसी टीम ने उसे गिरफ्तार करते हुए हैदराबाद मुंतकिल किया। वाज़ेह रहे कि इस वहशियाना वाक़े के बाद बरहम मुकामी अफराद ने लड़की से ज़्यादती और कत्ल करने वाले मुलजिम राजू को उनके हवाले करने और सख्त सज़ा देने का मुतालबा करते हुए चंपापेट रोड पर धरना मुनज़्ज़म किया था, जिसके बाद उस इलाके में कशीदगी फैल गई थी। उस वाक़े पर मुतासरा के अहले खाना और मुकामी अफराद ने कल एहतजाज करते हुए रास्ता रोक दिया था, जिसके बाद चंपापेट से सागर रोड तक सड़क पर तकरीबन 7 घंटे ट्रैफिक जाम रही। हैदराबाद के ज़िला कलेक्टर शर्मन और DCC रमेश रेड्डी ने मुजाहिरीन से बात की। कलेक्टर ने यकीन दिलाया कि लड़की के ख़ानदान का ख्याल हुकूमत की जानिब से रखा जाएगा और 2 बेडरूम का मकान और ख़ानदान की किसी एक को मुलाजिमत दी जाएगी। 50,000 रुपये की इमदाद दी गई। उन्होंने कहा कि मुतासरा ख़ानदान के 2 दिगर बच्चों को मुफ्त तालीम फराहम की जाएगी। उन्होंने कहा कि मुलजिम को जल्द अज जल्द सज़ा दिलवाई जाए। तेलुगु फिल्मों के मशहूर हीरो साई धर्म तेज एक सड़क हादसे में ज़ख्मी हो गए। वो जुमा की रात अपनी स्पोर्ट्स मोटरसाइकिल पर सवार थे कि अचानक बाइक बेकाबू हो गई और वो हादसाती तौर पर नीचे गिर गए। ये हादसा जुबली हिल्स रोड नंबर 45 केबल ब्रिज के करीब ऐकिया शोरूम के पास पेश आया। उस हादसे में साई धर्म तेजा शदीद ज़ख्मी हुए, जिसमें उनकी दाईं आंख के ऊपरी हिस्सा, सीने और पेट में चोट आई। साई धर्म तेजा इस वक्त कोमा में हैं। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस हादसे के मुकाम पर पहुंची और उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया। वो इस वक्त ज़ेरे इलाज हैं। रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले कड़पा के मेदाकूर से ताल्लुक़ रखने वाले एक मुस्लिम ख़ानदान ने शिकायत की है कि पुलिस उन्हें हिरासत कर रही है। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट किया, जिसमें कहा गया है कि अगर उनके साथ इंसाफ ना किया गया तो वो अरकान ख़ानदान के साथ इज्तिमाई तौर पर ख़ुदकुशी कर लेंगे। अकबर बादशाह नामी शख्स ने अपनी अहलिया और बच्चों के साथ एक वीडियो तैयार करते हुए उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट किया। अकबर बादशाह ने रोते हुए रूरल सर्कल इंस्पेक्टर मैदाकूर की तरफ से हिरासत करने का इल्ज़ाम आयद किया है। उन्होंने कहा कि डुवूर मंडल में 1.5 एकड़ ज़मीन पर YSR कांग्रेस के लीडर ने कब्जा किया है और पुलिस इंस्पेक्टर उस केस में उन्हें हिरासत कर रहे हैं। अहले खाना ने सोशल मीडिया पर इल्तिजा की कि चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी उनके साथ इंसाफ करें। रियासत गुजरात के चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। उन्होंने रियासती गवर्नर को अपना मकतूब इस्तीफ़ा पेश कर दिया। अभी जबकि उनके ओहदे की म्याद ख़त्म होने में तकरीबन 1 साल का अरसा बाकी है और 15 माह के बाद रियासत में असम्बली इंतखाबात होने वाले हैं, गैर मुतवक्को पेशरफ्त हुई है। इस्तीफ़ा देने के बाद उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि रियासत की तरक्की के लिए ही उन्होंने ये फ़ैसला किया है।
ریاست کیرلا میں خوفناک نیفا وائرس کی وجہ سے ایک موت ہوئی ہے۔ یہاں تک کہ جنوبی ریاست میں کووڈ-19 کے نئے کیسوں کی زیادہ تعداد کی اطلاع آ رہی ہے، جو ملک کے آدھے سے زیادہ روزانہ کی تعداد ہے۔ 12 سالہ لڑکے کے شمالی کوزیکوڈ ضلع میں نیپا سے دم توڑنے کے بعد کیرلا کے حکام نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے روک تھام کے اقدامات اٹھائے ہیں کہ اس وائرس کو کیسے روکا جائے، جس میں اموات کی شرح زیادہ ہے۔ اس ناول کورونا وائرس کے طرح متعدی ہونے کے طور پر انہیں نہیں دیکھا جاتا ہے، جو کووڈ-19 کا سبب بنتا ہے، لیکن جس شدت سے یہ مریضوں کو متاثر کرتا ہے اس سے تشویش کی بڑی وجہ بن گئی ہے۔ ہریانہ کے کرنال میں کسانوں اور حکومت کے درمیان جاری تنازعات جلد ختم ہو سکتا ہے۔ 28 اگست کو کرنال کے بستاڈا ٹول پر کسانوں پر لاٹھی چارج کے بعد ایس ڈی ایم آیوش سنہا کے خلاف سخت کارروائی بشمول دیگر مطالبات کو لے کر کسان دھرنا دے رہے ہیں۔ اب کسانوں اور افسران کے درمیان ٹکراؤ ختم ہو سکتا ہے اور اس کے اشارے جمعہ دیر رات تک چلی افسران اور کسانوں کی میٹنگ میں ملے۔ واضح رہے کہ جمعہ کو محکمہ زراعت کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری دیویندر سنگھ حکومت کی ہدایت پر کسانوں سے بات چیت کرنے کے لیے کرنال پہنچے تھے۔ ساتھ ہی کسانوں کی جانب سے اس میٹنگ میں گرمان سنگھ چڑھونی بشمول 15 رکنی کمیٹی کے کسان لیڈران بھی شامل تھے۔ کسانوں اور انتظامیہ کے درمیان تقریباً 4 گھنٹے تک میٹنگ چلی۔ اس میں لاٹھی چارج کی بات کر رہے ایس ڈی ایم کے خلاف سخت کارروائی، اس معاملے کی عدالتی جانچ، مرنے والے کسان سشیل کاجول کے پسماندگان کو معاوضہ و نوکری اور دیگر سنگین طور پر زخمی کسانوں کو معاوضے کا مطالبہ کسانوں نے کیا۔ کسان لیڈروں نے اے سی ایس دیویندر سنگھ سے کہا کہ اگر حکومت معاملے کی تحقیقات کرانا چاہتی ہے تو عدالتی جانچ کرائی جائے۔ ڈی سی کرنال کی جانچ سے کسان مطمئن نہیں ہیں۔ امریکہ نے افغانستان میں طالبان کی حکومت کو فوری طور پر تسلیم کرنے کے امکان کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب اس کے مفاد میں ہوگا وہ طالبان کے ساتھ بات کرے گا۔ ڈان کی رپورٹ کے مطابق نیوز بریفنگ میں امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے کہا کہ پاکستان نے افغانستان کے بارے میں عالمی برادری کے خدشات کا اظہار کیا اور وہ گزشتہ 20 برس کے فوائد کا تحفظ کرنا چاہتا ہے۔ انہوں نے جو بائیڈن انتظامیہ اور طالبان کے مابین تعلقات یا بات چیت سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ طالبان حکومت یا ان کی قانونی حیثیت کو تسلیم کرنا اور عملی طور پر کچھ کرنا دو مختلف چیزیں ہیں۔ اقوام متحدہ نے جمعہ کو افغانستان میں پرامن احتجاج کرنے والے مظاہرین کو طالبان کی جانب سے نشانہ بنائے جانے پر تنقید کرتے ہوئے اسے خبردار کیا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں تمام خاندانوں کو مناسب مقدار میں خوراک نہیں مل رہی ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق دفتر کے ترجمان روینا شامداسنی نے کہا کہ ہم طالبان کو خبردار کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر پرامن طریقے سے احتجاج کرنے والوں اور احتجاج کو کوریج کرنے والے صحافیوں پر طاقت کا استعمال اور من مانے طریقے سے انہیں حراست میں لینا فوری طور پر بند کریں۔ ترجمان نے بتایا کہ اگست میں طالبان مسلح جنگجو ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے گولہ بارود اور کوڑوں کا استعمال کر رہے تھے، جس سے کم از کم 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ طالبان نے سن 1996 سے سن 2001 کے مقابلے میں اب زیادہ اعتدال پسند حکومت کا وعدہ کیا تھا، لیکن انہوں نے واضح اشارے دیے ہیں کہ وہ احتجاج کو برداشت نہیں کریں گے۔ اس ہفتے کے شروع میں مسلح طالبان نے ہرات بشمول افغانستان کے شہروں میں سینکڑوں مظاہرین کو منتشر کیا۔ اس کارروائی میں 2 افراد کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ بیٹھ کر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ کے اسکولز میں کورونا کا داخلہ، اسکول پرنسپل کی ہوئی موت اور 3 ٹیچرز متاثر۔ حیدرآباد سے لندن کا سفر، اب صرف 9 گھنٹوں میں ایئر انڈیا کی نان اسٹاپ پرواز کا آغاز۔ حیدرآباد میں کمسن لڑکی کی عصمت ریزی و قتل میں ملوث ملزم گرفتار۔ اور گجرات کے وزیر اعلیٰ وجے روپانی نے دیا استعفیٰ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔